मैं इस वक़्त मंडी बहाउद्दीन के गाँव पर इन कहार में मौजूद हूँ। मैंने आज आज तक जितने भी देहात घूम कर देखे हैं, इनमें माली लिहाज से चंद ज़्यादा मुस्तकीम गाँव में एक है। खैर, मेरा मकसद गाँव की माली लिहाज से मजबूत होने की तारीफ़ करना नहीं, मैं यहाँ अपने किसी दोस्त के साथ काम से आया था। मुझे हैरत का झटका लगा जब मेरा दोस्त मुझे पीछे बताकर कुछ और करने को लाया था और यहाँ आकर वो किसी और मकसद में पड़ गया था। वो अपनी महबूबा के कहने पर यहाँ आया था और इसे काले जादू के ज़रिए हासिल करना चाहता था। यहाँ सैयद फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाला एक बहुत माजिज़ शख्स काले जादू का काम करता था। इसके जादू से बहुत सारे लोगों ने अपने मतलब निकाले थे। इसकी कई एक मिसालें हमारे पास मौजूद थीं। इसलिए मेरे दोस्त भी यहाँ यहाँ आए थे। मुझे दुख इस बात का था कि पीछे मेरा दोस्त मुझे किसी रिश्तेदार से मिलाने के बहाने लाया था और यहाँ आकर वो अपने मकसद में पड़ गया था। खैर, अब मैं इसके साथ मौजूद था, इसको छोड़कर जा भी नहीं सकता था, इसलिए मैं भी बैठ गया। जो शख्स काला जादू करता था, इसका फ़र्ज़ी नाम खादम वज़ीर रख लेते हैं। खादम के डेरे से 3-4 एकड़ दूर ही हमें मुख्तलिफ जानवरों की हड्डियाँ मिलना शुरू हो गई थी, जिसमें ज़्यादा तादाद उल्लू, गीदड़ और सूअर की थी। इसके अलावा बकरियों की सिरियाँ भी मौजूद थी वहाँ। बाहर से वो डेरा बिल्कुल नॉर्मल दिखाई दे रहा था, लेकिन अंदर से इंतहाई वेल फर्निश था और बहुत ही पुरअसरार माहौल था। इसमें एक अजीब सी खुशबू फैली हुई थी। शाह साहब खुद अंदर तशरीफ़ फरमा रहे थे। बाहर कुछ ख़वातीन और मर्द बैठे हुए थे, जिनकी कुल तादाद तकरीबन 15 के करीब थी, जिसमें से 6-7 ख़वातीन और 6-7 मर्द होंगे। इतनी देर में हम दोनों भी वहाँ पहुँच गए। मेरे जिस दोस्त ने वो काम करवाना था, इसने पहले शाह साहब से कोई लिंक निकाल रखा था, इसलिए जो ही हम इनके डेरे में पहुँचे, हमें अंदर बुला लिया गया और हमें दूसरों की निस्बत ख़ास तौर पर प्रोटोकॉल दिया गया। हम अभी अंदर जाकर शाह साहब के पास बैठे ही थे कि हमारे फ़ौरन बाद एक ख़ातून भी दाखिल हुई, जो बज़ाहिर मज़बूत माली हैसियत रखती थी, खूबसूरत थी, बेहतरीन लिबास पहना हुआ था। वो हर लिहाज से मुकम्मल और पुरकशिश ख़ातून थी, लेकिन इसके बावजूद मुझे इसे देखकर कोफत महसूस हो रही थी और वो मुसलसल मुझ पर आंखें गाड़े हुई थी। वो ख़ातून हमारे सामने अपना मसला बताने से हिचकिचा रही थी और हम भी इसके सामने अपना मसला बयान करने से गुरेज़ कर रहे थे। इसी दौरान शाह साहब ने इसे इंतहाई बदतहज़ीबी और बदतमीज़ी से मुखातब करते हुए गंदी सी गाली दी और साथ ही अपने कदमों में बैठे हुए शख्स को राज़ी करने यानी जिनसी हवस पूरी करने का कहा। शाह साहब की आवाज़ इतनी बुलंद थी कि यकीनन बाहर बैठे लोगों ने भी ये बात सुनी होगी, लेकिन यकीनन हमारी तरह बाकी लोग भी एक दूसरे से अनजान होंगे, इसलिए कोई भी किसी को ज़ाती तौर पर नहीं जानता था। लिहाजा हर किसी को पता था कि वो जो कुछ भी करने आए हैं, वो मामला कभी भी इनके अजीज़ो वक़ारब तक या जिस शख्स के ख़िलाफ़ वो करने करने आए हैं, इन तक नहीं पहुँचेगा, इसलिए किसी को किसी से ख़तरा नहीं था। मगर इसके बावजूद वो ख़ातून शाह साहब की ये बात सुनकर थोड़ा हिचकिचाई। इसने ना हामी भरी और ना इनकार किया, बल्कि इसकी खामोशी को शाह साहब ने इनकार समझ लिया और इसे फिटकार करने लगा। शाह साहब का यह रवैया बता रहा था कि वो ख़ातून से पहले ऐसा काम लेते रहते हैं, लेकिन ख़ातून की खामोशी बता रही थी कि शायद वो पहली बार ये काम करने जा रही थी। ख़ातून थोड़ी देर तज़्ज़ुब का शिकार रही और शाह साहब की बात सुनती रही। शाह साहब की बुलंद आवाज़ सुनकर बाहर से 2-3 इसके चेले भी अंदर आ गए। वो भी खामोशी से एक साइड पर खड़े हो गए। इसी दौरान बाहर से कुछ तमाशाई भी अंदर दाखिल हुए, जो कि बाहर अपने मसाइल हल करवाने के लिए बैठे हुए थे। शाह साहब बोले शाह साहब बोले जा रहे थे, लेकिन ख़ातून टस से मस नहीं हो रही थी। ख़ातून ने एक छोटे से बच्चे को उठा रखा था। शाह साहब ने सबके सामने ख़ातून से कहा कि तुम अब भी इनके सामने बाकिरदार बन रही हो। अगर तुम इतनी बाकिरदार हो तो इन सब के सामने अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जानकर कसम उठा दो कि ये तुम्हारे ही शोहर की औलाद है। और ख़ातून की जगह मैं होता तो इतनी फिटकार सुनने की बजाय पहली बार ही मुड़कर वापस चला जाता, या फिर अगर मैं बाकिरदार होता तो यकीनन अपने किसी काम से ऐसे किसी घटिया शख्स के पास आता ही ना, और अगर आता भी तो इसकी बात की कसम उठा देता कि ये मेरी औलाद है, अगर वो मेरी औलाद होती तो। मैं ख़ातून से भी कुछ इस किस्म के रद्द अमल की तवक्का कर रहा था, लेकिन मेरी तवक्का के बरक्स वो उठी, इस मुलाज़िम का हाथ पकड़ा और इसे साथ लेकर चल दी। यकीनन इस शख्स ने अपनी जिनसी ख्वाहिश इस ख़ातून पर ज़रूर पूरी की होगी, लेकिन खैर वो सब कुछ हमारे सामने नहीं हुआ, इस बारे में मैं कुछ भी वसूख के साथ नहीं कह सकता। खैर, इसी दौरान हमारे लिए चाय के साथ कुछ लज़ुमात आ गए, मगर
مگر نہ جانے کیوں اب مجھے سارے ماحول سے کراہت آنے لگی تھی۔ میں چاہ کر بھی وہ چائے نہیں پی سکا، ان لزومات سے لطف اندوز نہیں ہو سکا۔ مجھے شاہ صاحب کے چیلوں نے بہت سمجھایا، بہت کہا، یہاں تک کہ شاہ صاحب نے بھی کہا، لیکن میں پھر بھی ان کے حکم کی تعمیل نہیں کر پایا۔ مجھے شاہ صاحب کے ایذ و خیز و غضب سے بھی ڈرایا گیا۔ میں نے اس کے باوجود بھی ان سے معذرت کر لی۔ شاہ صاحب نے ہمیں تھوڑی دیر یہیں بیٹھے بیٹھے انتظار کرنے کا کہا اور باقی لوگوں کے مسائل سننے لگے۔ یقین کریں میرے وہاں بیٹھے بیٹھے انہوں نے جتنے لوگوں کو تعویذ دیے وہ سب انتہائی غلیظ چیزوں سے لکھے اور لکھائے گئے۔ خیر اس عمل سے فارغ ہونے کے بعد شاہ صاحب ہماری طرف متوجہ ہوئے ہی تھے کہ وہ خاتون اور ان کا وہ غلام بھی آ گئے۔ شاہ صاحب نے خاتون کو وہیں غسل کرنے کا حکم دیا۔ خاتون غسل کرنے لگی اور غسل سے جو پانی جمع ہوا وہاں اس پانی میں ایک الو کو غسل دیا گیا اور اس الو کو وہیں میرے سامنے کاٹ دیا گیا۔ کاٹنے کے بعد اس کے خون سے ایک تعویذ لکھا گیا اور وہ تعویذ اس خاتون کے بالوں میں باندھ کر اسے میرے دوست کے حوالے کر دیا گیا۔ میرے دوست نے وہ تعویذ پکڑ لیا اور ساتھ ہی شاہ صاحب نے اس خاتون کو کہا کہ تم چلی جاؤ تو تمہارا کام ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہم لوگ فارغ ہو گئے۔ شاہ صاحب نے ہمیں تھوڑی دیر بیٹھنے اور گپ شپ کرنے کے لیے کہا۔ میں تو نہیں چاہتا تھا لیکن میرے دوست نے ان کی وہ دعوت قبول کر لی اور وہیں بیٹھے رہے۔ مختلف لوگوں کے مسائل سن کر میں حیران ہوتا رہا۔ اس دوران جب فارغ وقت آیا تو میں نے اس خاتون کے متعلق اور اس کی مجبوری کے متعلق پوچھا تو شاہ صاحب نے بتایا کہ یہ عورت ذات کی ماچھی ہے، ضلع منڈی بہاؤالدین سے ہی تعلق رکھتی ہے اور اس خاتون کی کوئی مجبوری نہیں بلکہ یہ اس وقت اپنی دنیاوی خواہشات کی تکمیل کے لیے میرے پاس آتی ہے۔ اس کا اپنے نفس پر قابو نہیں رہتا اور اس نفسی خواہش کی تکمیل کے لیے یہ میرے پاس پہلی بار آئی تھی۔ اس کا شوہر بیرون ملک ہوتا ہے، یہ اس کی ساری کمائی مجھ پر لٹاتی ہے، میرے ذریعے تعویذ لے کر جاتی ہے جس کی وجہ سے اس کے ساس اور سسر بستر پر پڑے رہتے ہیں اور یہ اپنے ہی گھر میں محفوظ رہ کر اعمال بد کرتی ہے۔ میں چاہ کر بھی شاہ صاحب سے یہ نہیں کہہ پایا تھا کہ اس کے اس اعمال بد میں اس سے زیادہ آپ گنہگار ہیں۔ خیر ہم لوگ تقریباً نماز عصر کے وقت تک وہاں رکے رہے۔ شاہ صاحب سے گپ شپ ہوتی رہی، میں ان سے ان کے مختلف کارناموں کے متعلق پوچھتا رہا اور وہ خوشی خوشی ہمیں بتاتے رہے۔ یقین کریں مجھے ایک بار بھی ان کی باتوں سے یہ نہیں لگا کہ یہ شخص مسلمان ہے، نہ ہی اس کے کسی عمل سے یہ نظر آیا، بلکہ اٹھتے ہوئے انہوں نے مجھے میرے دوست کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور اسے کہا کہ تم ہمارے عزیز ہو، اگر تمہیں کبھی دل پشوری کرنا چاہو تو یہاں آ جایا کرو۔ میں ان کی اتنی بڑی آفر دیکھ کر حیران تھا۔ دوران گفتگو شاہ صاحب نے اپنی کامیابی کے بہت سارے قصے سنائے اور ساتھ ہی بتایا کہ میں نے اپنے اس ملازم کو خوش اس لیے کیا ہے کہ میرے تعویذ کی کامیابی میں سب سے زیادہ ہاتھ اس کا ہوتا ہے، کیونکہ میں جو بھی تعویذ دیتا ہوں اس کے بدلے ایک تعویذ مجھے کسی ایسی لڑکی کی قبر میں رکھنا ہوتا ہے جو نئی نویلی دلہن بنی اور پہلی رات ہی اس کی موت ہو گئی ہو، یعنی یا وہ قتل کر دی گئی ہو یا پھر وہ اپنی موت آپ مر گئی ہو یا پھر کسی حادثے کا شکار ہو گئی ہو، اور ایسی قبر میں نے مختلف قبرستانوں میں ڈھونڈ رکھی ہیں، لیکن ان قبروں میں تعویذ جس ٹائم رکھنا ہوتا ہے اس وقت کے لیے میرے پاس فقط یہی میرا ایک غلام ہے جو میرے کام آتا ہے۔ اس عورت نے پہلے کئی بار میری خواہش کی تکمیل کی ہے، لیکن آج میرا اپنا موڈ نہیں تھا تو میں نے اپنے اس غلام کو خوش کرنے کا سوچا۔ عورت اگر اکیلی ہوتی تو میری یہ خواہش فوراً پوری کر دیتی، مگر شاید وہ آپ کی وجہ سے ہچکچا رہی تھی، اس لیے مجھے اس کی اوقات اسے دکھانے کے لیے یہ قسم اٹھوانا پڑی کہ یہ بچہ بھی تمہارا ہے یا نہیں، تاکہ اس کا کردار آپ لوگوں پر بھی واضح ہو جائے اور اسے بھی پتہ چل جائے کہ میں اس کی حقیقت سے کس حد تک واقف ہوں۔ خود کو شاہ صاحب کہلوانے والے اس شخص سے مجھے گھن آ رہی تھی، لیکن میں اس کے باوجود اس کی اس بات کے لیے شکر گزار ہوں کہ اس کی وجہ سے مجھے کم از کم 4 سے 5 کہانیاں مل گئی ہیں جو اس کی اپنی زبانی بیان کی گئی ہیں۔ انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کے سامنے یہ بیان کرتا رہوں گا جس طرح اس خاتون کی کہانی بیان کی ہے۔